नेपाल एयरपोर्ट पर रॉयल नेपाल की एयरलाइंस के जहाज ने ठीक 4 बजे रनवे की तरफ बढ़ना शुरू किया। मैं खिड़की की साथ वाली सीट पर बैठा था। उस वक्त मैं हकीकतन डरा हुआ था। खौफ की लहरें मेरे जिस्म के आर पार हो रही थी। मेरी नजरें एयरपोर्ट बिल्डिंग के एक कोने से दूसरे कोने तक दौड़ रही थी। हर लम्हे यही ख्याल गुजरता था कि अब पुलिस की जीप नमूदार होगी, पायलट जहाज को रनवे पर रोक लेगा और पुलिस मुझे गिरफ्तार कर लेगी। अगर से ऐसे मरहले पहले भी कई बार गुजर चुके हैं, लेकिन 3.5 साल मुसलसल जिंदगी और मौत का खेल खेलते खेलते मैं अब जहनी तौर पर टूट फूट चुका था। और अब तो बात यहां तक आन पहुंची थी कि एक तरफ आजादी, अपना वतन, अपना घर, और दूसरी तरफ थर्ड डिग्री टॉर्चर के साथ अजियतनाक मौत, और इन दोनों के बीच महज चंद लम्हों का फासला। किस्मत ने जिंदगी की बाजी खेलते हुए मुझे हमेशा 3 इक्के दिए, लेकिन हर बार तो 3 इक्के नहीं मिलते, और अब तो ये आखिरी दांव था। अगर बाजी उल्टी पड़ी तो खौफ की लहर ने मुझे एक झटका दिया। मैंने आंखें बंद कर ली और सब कुछ उस कादर मुतलक पर छोड़ दिया। इंसानी जिद्दोजहद की एक हद होती है और उसके बाद वो महज मजबूर, लाचार और तलबगार होता है खुदा की रजा का। मुझ पर एक गुनूदगी छा गई। अचानक एयर होस्टेस की मधुर आवाज मुझे गुनूदगी से बाहर ले आई। सेफ्टी बेल्ट खोलने की इजाजत मिल चुकी थी। जहाज टेक ऑफ कर चुका था और उसी लम्हे मुझे भारतीय पुलिस की एक जीप रनवे पर दौड़ती हुई दिखाई दी। और मैंने खुदा का शुक्र अदा किया कि उसने चंद लम्हों के फासले से मुझे एक अजियतनाक मौत से बचा लिया। जहाज हिमालय की बर्फपोश चोटियों को नीचे छोड़ता हुआ बुलंद हो रहा था। माउंट एवरेस्ट की चोटी दाएं तरफ साफ दिखाई दे रही थी। जहाज के अक्सर मुसाफिर ये चोटी देखने के लिए जहाज की इस जानेब की खिड़कियों की तरफ आ चुके थे, लेकिन मेरा जहन जहाज की रफ्तार के साथ माजी की तरफ जा रहा था। 3.5 साल, 1180 दिन और उन 1180 दिनों में बीते हुए अनगिनत वाकयात एक तेज रफ्तार फिल्म की तरह मेरे जहन के पर्दे पर से गुजर रहे थे। जहन ने माजी में छलांग लगाई और जहां आके रुका वो 16 दिसंबर 1971 का मनहूस दिन था। मैं एक डैम बनाने वाली कंपनी में असिस्टेंट पब्लिक रिलेशन ऑफिसर था। माकूल तनख्वाह थी, कंपनी ने बहुत सी सहूलतें दे रखी थी और जिंदगी नहायत सुकून से गुजर रही थी। और इन्हीं पुरसुकून दिनों में बीबीसी की ये खबर बिजली बनकर गिरी कि 16 दिसंबर 1971 को पाकिस्तानी अफवाज हथियार डालने का मुआहिदा कर चुकी है। यकीन जानिए, पहले तो इस खबर को सच मानने पर दिल टिका ही नहीं कि मुसलमान हिंदुओं के आगे हथियार डालेंगे। मोहम्मद बिन कासिम का चंद हजार जवानों के साथ राजा दाहिर को शिकस्त देना, महमूद गजनवी के 17 हमलों में जिनमें सवारों की तादाद कभी भी 10,000 से ज्यादा न थी, हिंदुस्तान भर के राजाओं को लाखों की अफवाज को हर बार शिकस्त देना, मुसलमानों की तारीख में 1400 बरस की कामयाबियों के तसलसल के बाद यकलख्त ये नाकामी, और इतनी बड़ी नाकामी जिसने पाकिस्तान को दो लख्त कर दिया, जहन को काबिल कबूल न थी। 16 दिसंबर को सुकूत ढाका हुआ और 17 दिसंबर 1971 को मेरा बेटा कंपनी अस्पताल में पैदा हुआ। कंपनी का मैनेजर और मैं चूंकि एक ही दफ्तर में बैठते थे, इसलिए दिन में कई बार उससे मिलने का मौका मिलता। अगले दिन वो मेरे कमरे में आया और कहा कि क्या मैं तुम्हें लड़के के पैदा होने की मुबारकबाद दूं या पाकिस्तान के 2 टुकड़े होने और शिकस्त खाने का अफसोस करूं। मैंने जवाब दिया कि आप मुझे बच्चे की पैदाइश की मुबारकबाद दें, क्योंकि ये बच्चा एक नई शहर की उम्मीद लेकर आया है। कहने को तो मैं दिल को बहुत ढारस दे रहा था, लेकिन दिल था कि काबू में आ ही नहीं रहा था। बिलाखिर जनवरी 1972 के दूसरे अश्रे में मैंने मुलाजमत से इस्तीफा दे दिया। 1 माह का नोटिस पीरियड पूरा करके मैं अपनी फैमिली को आबाई गांव में छोड़कर रावलपिंडी आ गया और अफवाज पाकिस्तान के एक इंतहाई हसास इदारे में जाकर खुद को किसी भी खतरनाक काम करने के लिए वॉलंटियर कर दिया। मेरी तरबियत के लिए 6 माह की मुद्दत मुकर्रर की गई, जो मैंने 4 माह और चंद रोज में मुकम्मल कर ली। तरबियत का आखिरी हिस्सा पाकिस्तानी छावनियों से मतलूबा मालूमात हासिल करना थी, और यही मेरा इम्तिहान था, जिसमें मैंने न सिर्फ मतलूबा मालूमात हासिल की बल्कि उनके बास हसास खुफिया राज भी मालूम करके अपने उस्तादजा को दिए। चुनाचे मुझे ग्रुप लीडर के तौर पर सेलेक्ट कर लिया गया। हम 5 अफराद की एक छोटी सी टीम थी जो अपने मिशन के लिए बिल्कुल तैयार थी। लाहौर में ऑफिस से हमें एक जीप में आंखों पर पट्टी बांध कर ले जाया गया। जब पट्टी खुली तो हम एक हॉल में मौजूद थे जहां बहुत सी कुर्सियां पड़ी हुई थी। वहां पर हमारे सीनियर्स मौजूद थे। सबने फर्दन फर्दन हम सबसे मुसाफा किया
اور ٹریننگ کی کامیاب تکمیل پر مبارکباد دی اور کہا کہ آپ پانچ افراد جس مشن پر جا رہے ہیں اس کی کامیاب تکمیل سے افواج پاکستان کو بہت مدد ملے گی، اس لیے روح کی گہرائیوں سے اپنے مشن کو پائے تکمیل تک پہنچانا، اور اس دوران اگر غداری کی زندگی اور شہادت میں سے کسی کو بھی چننا پڑے تو شہادت کو قبول کرنا، کیونکہ موت تو یقیناً ایک روز آنی ہے۔ بھارت میں چوپڑا فیملی بڑی مشہور ہے۔ یہ پنجابی بڑے قد کاٹ والے اور نسبتاً سفید رنگت کے ہیں، اس لیے مجھے اپنی قد کاٹ کی بنا پر ونود چوپڑا کا نام دیا گیا۔ اس فیملی نے کاروبار، صنعت اور فلم انڈسٹری میں خاصا نام کمایا ہے اور یہ سارے بھارت میں پھیلے ہوئے ہیں۔ اس طرح میرے دیگر ساتھیوں کو بھی مختلف نام الاٹ کیے گئے۔ اگلے دن ہمیں دو پرائیویٹ کاروں میں لاہور اسٹیشن پر پہنچایا گیا۔ وہاں دو اجنبی دیہاتیوں سے ہمیں ملایا گیا۔ 10 روز بعد دلی میں ٹھیک 11 بجے ان میں سے ایک نے مجھے ملنا تھا۔ میٹنگ پلیس تفصیل مجھے سمجھا دی گئی۔ یہ دو اجنبی محض ہمارے گروپ کے لیے وقف تھے اور ان کی یہ ڈیوٹی تھی کہ ہمیں وقت مقررہ پر بارڈر کراس کرائیں اور قریب ترین بھارتی اسٹیشن ہنومان گڑھ تک پہنچا دیں۔ ان دنوں جنگ کے بعد بھارت اور پاکستان سیز فائر کی حالت میں تھا۔ پاسپورٹ اور ویزا نام کی کوئی شے نہ تھی۔ بارڈر پر دونوں اطراف افواج کا اجتماع تھا۔ این ممکن تھا کہ بارڈر کراسنگ کے دوران ہی دشمن ہمیں گولیوں سے اڑا دیتا۔ ہمیں بتایا گیا تھا کہ بھارت نے بارڈر کے قریب پاکستانی بی آر بی نہر کی طرح ایک نہر بنائی ہوئی ہے جو خاصی گہری ہے۔ پاکستان کی طرف وہ ڈھلوان میں ہے جبکہ بھارت کی طرف وہ بالکل سیدھی ہے۔ ہمیں وہ نہر کھڑے ہو کر بغیر آواز پیدا کیے تیر کر عبور کرنی تھی۔ اس کی ٹریننگ بھی ہمیں خوب اچھی طرح دی گئی تھی۔ ہنومان گڑھ اسٹیشن بارڈر سے 8 میل کے فاصلے پر تھا۔ راستے میں 2-3 گاؤں پڑتے تھے۔ ہمیں ان سے دور رہ کر اور گاؤں کے کتوں سے بچ کر بھاگتے ہوئے جانا تھا۔ اس وقت مجھے احساس ہوا کہ دوران ٹریننگ مجھے 11 میل مسلسل دوڑنے کی پریکٹس کیوں کروائی گئی تھی۔ اسٹیشن کے قریب پہنچ کر ہمیں لباس تبدیل کرنے کی ہدایت کی گئی اور دونوں اجنبی گائیڈز کو فوراً واپس بھیج دیا گیا۔ ٹھیک 10 بجے ہمیں مسلسل گولیاں چلنے کی آوازیں آئیں۔ ہماری بارڈر فورس نے پڑاؤ سے دونوں طرف تقریباً 0.5 کلومیٹر کے فاصلے پر دشمن پر فائرنگ شروع کر دی اور دشمن کو جوابی فائرنگ میں مصروف کر لیا۔ یہ فائرنگ ہمارے لیے گرین سگنل تھی۔ سینئرز نے ہمیں گلے لگایا، ان کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ ان کے آخری الفاظ کچھ اس طرح تھے، وش یو گاڈز ہیلپ اینڈ بیسٹ آف لک۔ اپنی ذہنی حالت کے بارے میں میں صرف یہ کہہ سکتا ہوں کہ بارڈر کراس کرنے کی ٹینشن اور مشن کی اہمیت دونوں یکساں تھیں۔ گھر اور فیملی کا خیال ذہن سے بالکل نکل چکا تھا۔ ہمیں 30 بور کا ریوالور اور 100 گولیاں واٹر پروف پیکٹ میں دی گئی تھی، جنہیں ہم نے اپنے بیگوں میں رکھ لیا۔ تمام بیگوں کو نہر عبور کرنے کے دوران سر پر باندھنے کے لیے رسیاں بھی دی گئیں۔ 10:15 بجے ہمیں بارڈر کی طرف بڑھنے کا حکم ملا اور ہم سب کو خدا حافظ کہتے ہوئے اپنے گائیڈز کے ہمراہ بارڈر کی طرف چل پڑے۔ دوستو، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ اگر آپ کو یہ کہانی پسند آئی ہو تو پلیز اس ویڈیو پر کامنٹ کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کیجیے، اور اگر آپ ہمارے پاکستانی ہیرو کی مزید کہانیاں سننا چاہیں تو بیل آئیکن پر کلک کر کے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔